अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कुरतुल गफ्फार आपके पसंदीदा प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम हमेशा आपके लिए खास खबरों का इंतखाब करते हैं ताकि आपको हफ्ते भर के हालात से मुकम्मल तौर पर वाक़फियत हासिल हो सके। और इन दिनों कोरोना की वजह से खबरों की अहमियत में और भी ज़्यादा इजाफा हो गया है। कोरोना वायरस के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये सब भी इस प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा और भी कई खास खबरें हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। और कॉस्मोपॉलिटन के इस सफर में लाहौर से मेरा साथ दे रही हैं सना ताहिर। जी सना, क्या खबरें हैं इस दफा लाहौर की? शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ सना ताहिर। जिंदा दिलों के शहर लाहौर से, जहां सुनाते हैं तहजीब व सकाफत के रंग, अपनी अलग ही कहानी। तो आइए सबसे पहले आपको इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस बताते हैं। कोरोना वायरस से मुतासिरा मरीजों के लिए शहर लाहौर में 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल फील्ड अस्पताल कायम। मुस्तहिक अफराद की इमदाद के लिए पंजाब हुकूमत की SMS सर्विस शुरू। और थैलेसीमिया मरीजों के लिए बड़ी खुशखबरी, लाहौर में घरों से खून अतिया करने की सहूलत। खबरों के इस सफर में इस्लामाबाद से मेरा साथ दे रही हैं रजिया खान। जी रजिया, क्या खबरें हैं शहर इक़्तिदार की? शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके लिए लेकर आई हूँ शहर इक़्तिदार की इस हफ्ते की खास खबरें, वो खबरें जिनका जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, वो खबरें जो आती हैं शहर इक़्तिदार से। तो आइए पहले नजर डालते हैं इस हफ्ते की हेडलाइंस पर। वज़ीर-ए-आज़म का तामीराती शोबे के लिए पैकेज का ऐलान। इस्लामाबाद में 20 जरासीम कुश वॉक थ्रू गेट्स लगाने का फैसला। वज़ारत रेलवे कोरोना के खिलाफ जंग में हिस्सा डालने को तैयार, रेल के डब्बे करंटीना सेंटर में तब्दील। वज़ीर-ए-आज़म का कोरोना रिलीफ फंड और टाइगर फोर्स बनाने का ऐलान। जी तो नाज़रीन, इस्लामाबाद की खास खबरें आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी इस हफ्ते की कराची की हेडलाइन। सिंध हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस की तशखीस के लिए पाकिस्तान की पहली ड्राइव थ्रू टेस्ट सहूलत मुतारिफ करा दी गई है। कराची का शहरी याहिया जाफरी कोरोना को शिकस्त देने वाला पहला पाकिस्तानी बन गया। उधर कोरोना वायरस का रास्ता रोकने के लिए कराची में मुख्तलिफ इदारों का एक्शन जारी है। दूसरी तरफ अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी खातून फरहीन नवीद कराची में जरूरतमंद अफराद की मदद कैसे कर रही हैं, जानेंगे इस प्रोग्राम में। और कराची में कोरोना वायरस से जाँ बहक मैयतों की तदफीन के लिए मेयर कराची वसीम अख्तर का अहम इक़दाम। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जान ली, खबरों की तफसील आप जानेंगे, मगर इस छोटे से वक्फे के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। मुल्क में एक तरफ तो कोरोना का खौफ बढ़ता जा रहा है, तो दूसरी तरफ कुछ अच्छी खबरें भी सुनने को मिल रही हैं, जैसे कि कराची के याहिया जाफरी, जिन्होंने कोरोना जैसे मूजी वायरस को शिकस्त दी और मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हो गए। यकीनन ये कोई मामूली बात नहीं है। याहिया जाफरी कोरोना को शिकस्त देने वाले पहले पाकिस्तानी हैं और अब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी ऐलान किया है कि वो अपना प्लाज्मा अतिया करेंगे। इस प्लाज्मे की मदद से कोरोना के शिकार तशवीशनाक मरीजों का इलाज किया जाएगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में माहिर इमराज खून डॉक्टर साकिब अंसारी भी मौजूद थे, जिनका ये कहना था कि याहिया जाफरी ने जो प्लाज्मा अतिया किया है, कोरोना के 90% मरीजों को ये प्लाज्मा लगाने की जरूरत नहीं। अलबत्ता वो मरीज जिनकी हालत तशवीशनाक होगी, इन्हें ये प्लाज्मा लगाया जाएगा ताकि इनकी जान बचाई जा सके। सबसे पहले तो अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र कि इस बीमारी से और इस मुश्किल घड़ी से मुझे निजात दी। और दूसरा ये कि ये वायरस कुछ ही अरसे बाद तारीख़ का हिस्सा बन जाएगा। जो चीज़ याद रखी जाएगी वो हमारी हिम्मत, हौसला और अज़्म और इरादा। और उसके अलावा जो आज ये खून मैंने डोनेट किया, उसका मकसद भी यही था कि अगर मेरी वजह से मुल्क को और मेरे मुल्क के लोगों को कोई फ़ायदा हो तो मैं उसके लिए हाजिर हूँ। FDA और WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक अगर कोई सिक पेशेंट, कोई ज़्यादा बीमार पेशेंट ICU के लेवल पे पहुँचता है और उसको प्लाज्मा दे के हम उसके वायरस को एंटीडोट, एंटीबॉडी कर सकें, तो इनका प्लाज्मा इस्तेमाल करके हम इंटरनेशनल रिकमेंडेशंस और इंटरनेशनल गाइडलाइंस या इस वक्त जो इंटरनेशनल
پروٹوکولز بنائے گئے ہیں WHO کے اور مختلف، ان کو استعمال کر سکیں اور کسی کی زندگی بچا سکیں. تو ایک اسپیکٹ تو یہ ہے کہ الحمدللہ یہ وہ طریقہ کار ہے پلازما سیو کرنے کا کہ جو کہ ہمارے شہروں میں اسپتالوں میں موجود ہے، اور بہت ہی چھوٹی سی ٹریننگ کے بعد ہم پلازما پروڈیوس کر سکتے ہیں. کراچی میں مختلف سرکاری ادارے کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے دن رات مصروف عمل ہیں. اسی حوالے سے DMC کی جانب سے کراچی کی آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑے ضلع وسطی کے مختلف علاقوں میں جراثیم کش سپرے کیا جا رہا ہے. ان علاقوں میں پبلک مقامات پر مختلف جگہوں پر جہاں پر لوگوں کی آمد و رفت زیادہ ہو، ان تمام جگہوں پر سپرے کر کر انہیں محفوظ بنایا جا رہا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ شہریوں کو ہر طرح سے کرونا کے اثرات سے محفوظ رکھا جا سکے. اس کے علاوہ ان اداروں کی جانب سے شہریوں کی رہنمائی کے لیے سماجی فاصلہ رکھنے کے لیے نشانات بھی لگا دیے گئے ہیں تاکہ شہریوں کو اندازہ ہو سکے کہ انہیں ایک دوسرے سے کتنا فاصلہ رکھنا ہے. دوسری جانب واٹر بورڈ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سڑکوں پر عارضی واش بیسن لگا دیے گئے ہیں اور شہریوں کے ہاتھ دھونے کے انتظامات بھی کیے گئے ہیں. ہاتھ دھونے کے لیے یہاں پر ہینڈ واش بھی رکھے گئے ہیں جن سے شہری ہاتھ دھو رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ ادارے شہریوں کی کرونا وائرس سے آگاہی کے لیے بھرپور مہم بھی چلا رہے ہیں. کرونا وائرس کے خلاف اس مہم میں چیئرمین DMC سینٹرل ریحان ہاشمی پیش نظر آتے ہیں. دیکھیں، ہم تقریباً 3 ہفتے پہلے ہم نے فوگ اسپرے کرنا شروع کیا تھا. اس کے بعد ہم نے بلیچ کے ساتھ لیکوڈ اسپرے کرنا شروع کیا. اب اس کو میگا اسکیل کے اوپر لے کے جا رہے ہیں. میگا اسکیل میں ہم نے اپنے پارک ڈپارٹمنٹ کے ٹینکرز کو یوز کیا ہے، اس میں ہم نے پمپس استعمال کیے ہیں اور اس میں بلیچ تھوڑا اور پانی کے ساتھ اس کا کمپوزیشن کر کے اب اس کو ہم سڑکوں کے اوپر لے جانا شروع کر رہے ہیں. لیکن یہ تمام ایکسرسائزز تو اپنی جگہ، مگر اس کا احتیاط ضروری ہے، اور احتیاط یہ کہ لوگ گھروں میں محفوظ رہیں اپنے آپ کو. ناظرین، کرونا وائرس کی وجہ سے ملک بھر میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے جس کی وجہ سے دہاڑی دار طبقہ، مزدور طبقہ معاشی تنگدستی کا شکار ہو کر رہ گیا ہے. ان کی مدد کے لیے ملک کے اندر سے مخیر حضرات مالی امداد کر رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے پاکستانی بھی ہیں جو پاکستان سے باہر بیٹھ کر بھی اپنے غریب ہم وطنوں کی تکلیف کا درد اپنے اندر محسوس کرتے ہیں. فرحین نوید بھی ایک ایسی ہی پاکستانی خاتون ہیں جو امریکہ میں بیٹھ کر پاکستانیوں کی فلاح کے لیے کام کر رہی ہیں. فرحین نوید ڈرگ فری پاکستان کے نام سے ایک NGO بھی چلا رہی ہیں جس کا مقصد منشیات کا شکار افراد کو اس لت سے چھٹکارا دلانا ہے. لیکن اب فرحین کی خدمات اور زیادہ بڑھ گئی ہیں. ملک میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو غریب افراد معاشی مشکلات کا شکار ہوئے ہیں، ان کی مدد کے لیے فرحین نے کراچی ہائٹس کے ساتھ مل کر غریبوں کے لیے راشن تقسیم کرنے کی مہم شروع کی ہے. اس حوالے سے انہوں نے کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں ایک راشن کیمپ کھولا ہے جہاں غریب افراد کو راشن تقسیم کیا جا رہا ہے. آئیے اس قابل فخر پاکستانی خاتون سے بات کرتے ہیں جو دیار غیر میں بیٹھ کر بھی غریب پاکستانیوں کی اس مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دے رہی ہیں. فرحین، سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیے کہ آپ تو امریکہ میں بیٹھی ہوئی ہیں، پاکستان میں کراچی کے اندر آپ کس طرح سے کرونا کی وجہ سے بے روزگار ہونے والے غریب افراد کی مدد کر رہی ہیں؟ آپ نے اس کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کیا ہے، ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے. جی قرۃالعین، جیسے کہ اس وقت ہم سبھی پاکستان کے حالات سے واقف ہیں کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے کس طریقے سے لوگ جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہیں. خاص طور پہ ہمارا غریب طبقہ جو ہے ان کے پاس نہ کما سکتے ہیں اور نہ ان کے پاس بیچاروں کے پاس کھانے کے لیے ہے. تو یہ جو فوڈ ریلیف کا کام ہے یہ ہم نے آج سے 3 ہفتے پہلے میں نے اور میری فیملی نے ذاتی طور پر شروع کیا تھا، اور ہماری جو پلان تھا ہمارا یہی تھا کہ ہم کم سے کم چند سو لوگوں تک جو ہے وہ مدد پہنچا سکیں، کیونکہ ہماری یقیناً بہت مختصر سی لمیٹڈ سی ہماری ریسورسز تھی اور کیپیسٹی تھی. لیکن پھر جب ہم نے وہاں کے حالات کو دیکھا کہ کس طریقے سے لوگوں نے رابطے کیے ہیں اور لوگ پریشان ہیں، مشکل کا شکار ہیں. آدھی رات کو بھی ایسا ہوا ہے کہ لوگوں نے فون کر کے کہا ہے عورتوں نے کہ جی آپ ابھی آ کر ہمارے گھر کا حال دیکھ لیں، ہمارے بچے بھوکے، ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے.
تو اس میں ہم نے یہاں کی امریکہ میں مقیم ایک تنظیم ہے یہاں پر کراچی ایڈس کے نام سے، جو کہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں اس حوالے سے، ان کو ہم نے اپنے ساتھ ملایا اور ڈرگ فری پاکستان فاؤنڈیشن کو ملایا۔ تو کراچی ایڈس ایک ایسی تنظیم ہے جو کہ کراچی سے تعلق رکھنے والے لوگ، جو چاہے وہ کسی بھی رنگ، نسل، زبان سے ان کا تعلق ہو، کراچی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ایک تنظیم ہے جو کہ اب امریکہ میں مقیم ہے، لیکن ان کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے، وہ پاکستان کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں، اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے، اس کی ترقی کے لیے۔ تو کراچی ایڈس کے ساتھ اور ڈرگ فری پاکستان فاؤنڈیشن کے ساتھ پھر ہم نے اس کام کو مزید بڑھایا کہ لوگوں تک فوڈ ریلیف جو ہے وہ پہنچایا جا سکے کسی طریقے سے، خاص طور پہ وہ لوگ جو بیچارے سفید پوش ہیں اور شرم کے مارے جو ہے وہ نہیں ہم تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو ہم نے جو اس میں اپنا ایک سلوگن جو ہم نے موٹیو رکھا تھا وہ یہی تھا کہ آپ کی جو عزت نفس کا خیال رکھا جائے گا، کسی کو بھی ہماری طرف سے اگر وہ پہنچتا ہے، فوڈ ریلیف پہنچتا ہے، تو نہ اس کی کوئی پکچرز لی جائیں گی، نہ کسی قسم کی ویڈیوز بنائی جائیں گی، تاکہ صحیح جگہ پر جو ہے وہ مدد پہنچ سکے۔ جی تو ناظرین، فرحین کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی۔ اس بات میں ناظرین کوئی شک نہیں کہ سمندر پار رہنے والے پاکستانی اپنے ہم وطنوں کے لیے بڑا درد رکھتے ہیں اور مشکل کی اس گھڑی میں اپنے ہم وطنوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے بھی ہوتے ہیں۔ ناظرین، کراچی میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے شہریوں کو جن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ان میں معاشی مسائل سر فہرست ہیں۔ ان مسائل کے بعد ایک اور اہم مسئلہ سر اٹھا رہا ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ جن شہریوں کا کرونا وائرس کے باعث انتقال ہو جاتا ہے، ان کی تدفین کیسے کی جائے۔ اس حوالے سے میئر کراچی وسیم اختر کا یہ کہنا تھا کہ شہری حکومت کی جانب سے کرونا وائرس کے باعث انتقال کیے جانے والے افراد کے لیے کراچی کے 5 قبرستان مختص کرے گی، جن میں محمد شاہ قبرستان، نارتھ کراچی، سرجانی ناردن بائی پاس قبرستان سیکٹر 6، مونچ گوٹ قبرستان، ہب ریور، کورنگی نمبر 6 قبرستان، اورنگی ٹاؤن، گلشن ضیاء شامل ہیں۔ وسیم اختر کا یہ بھی کہنا تھا کہ جنازے کے ساتھ صرف چند قریبی رشتہ دار ہی قبرستان میں داخل ہو سکیں گے اور میت کو مکمل حفاظتی اقدامات کے ساتھ قبرستان میں لایا جائے گا، اور قبرستان میں میت کے آخری دیدار کی اجازت نہیں دی جائے گی تاکہ کسی بھی طرح کے کرونا وائرس کا پھیلاؤ نہ ہو سکے۔ میئر کراچی کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہری حکومت کے تمام ادارے کرونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال سے مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید میئر کراچی کیا کہہ رہے تھے، آئیے انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ یہ پچھلے ہفتے کنفیوژن میں نے بھی میڈیا پہ دیکھا تھا کہ تدفین میں لوگوں کو پرابلم ہو رہی تھی، گورکن بھی نہیں تھے، تو ہم نے پھر کے ایم سی نے فیصلہ کیا کہ ہمارے ایسے قبرستان ہیں جہاں ہم الگ سے کچھ کیپیسٹی نکال کے ان کے لیے مختص کر سکتے ہیں، تو ہم نے وہ کر دیے۔ اس کا ہم نے ایڈوائزری بھی اخبار میں بھیج دی۔ اس میں محمد شاہ نارتھ کراچی کا قبرستان ہے، مختلف ڈسٹرکٹس کے اندر مختلف قبرستان ہیں جو کہ سارے ڈسٹرکٹ کو کور کر لیں گے، تو اس میں ان کی کیپیسٹی بھی ہے اچھی خاصی۔ تو یہاں کے ایم سی نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو وہ یہاں آ کے آرام سے اپنا تدفین کر سکتے ہیں۔ اس میں ہم نے اپنے جو ہمارا اسٹاف ہے قبرستان سے ریلیٹڈ، گریو یارڈ سے ریلیٹڈ، ان کے ہم نے پی پی ای بھی ہم نے ان کو دی ہے، پرسنل پروٹیکٹیو جو اکوپمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاسپٹلز ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہاسپٹلز میں ہم ظاہر ہے اس طرح سے سینٹر تو کھول نہیں سکتے جس طرح سے اوجا یا آغا خان ہیں، انڈس میں ہیں، وہاں ساری ایکسپرٹیز ہیں، وہاں مشین ہیں جہاں ٹیسٹ ہوتا ہے، کٹ ہے، اسکریننگ کی اکوپمنٹ ہے۔ ہمارے یہاں اس قسم کی چیزیں ہیں نہیں۔ عباسی بہت بڑا اسپتال ہے، میری ریکویسٹ یہ بھی ہے فیڈرل گورنمنٹ سے بھی اور سینٹرل گورنمنٹ سے بھی کہ عباسی کو بھی ایک سینٹر بنائیں، کیونکہ عباسی بہت بڑے ایک ایریا کو کیٹر کرتا ہے۔ اگر ہم ایک بھی کوئی کورونا سے افیکٹڈ آدمی کو وہاں بھیج دیں تو یہ ہماری کامیابی ہوگی۔ اس میں ہم نے وہاں ہمارے ڈاکٹرز فعال ہیں، ہم نے پی پی ای بھی ان کو دیے ہوئے ہیں اور پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کے ایم سی کے اسپتال بھی اس وائرس کے لیے اپنا حصہ دیں۔ ہم کر رہے ہیں جو کچھ بھی کر سکتے ہیں، کے ایم سی آن بورڈ ہے، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد
लोगों को फैसिलिटेट करें। जी तो नाज़रीन, ये था आज का कॉस्मोपॉलिटन कराची से। मुझे उम्मीद है कि आपकी मालूमात में काफ़ी इजाफा हुआ होगा और अब हफ्ते भर की खास खबरों के बारे में आपको काफ़ी आगाही भी मिल रही होगी। अब रुख करते हैं हम लाहौर का, जहां आपको बताएंगी सना ताहिर लाहौर का अहवाल। ओवर टू यू सना। वेलकम बैक। बात करते हैं लाहौर कॉस्मोपॉलिटन की पहली स्टोरी की। तो शहर लाहौर में कोरोना वायरस से मुतासिर अफराद के लिए पंजाब हुकूमत ने 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल फील्ड अस्पताल कायम कर दिया। लाहौर एक्सपो सेंटर में महकमा सेहत, जिले इंतजामिया और रेस्क्यू 1122 की मुश्तरका काविशों से सिर्फ 9 दिन के रिकॉर्ड मुद्दत में ये अस्पताल बनाया गया है। अस्पताल में मरीजों को आइसोलेशन में रखा जाएगा, जहां 3 वक्त के खाने का इंतजाम भी किया गया है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने फील्ड अस्पताल का खुसूसी दौरा किया और तशखीसी काउंटर, रेस्क्यू, कमांड एंड कंट्रोल रूम, एम्बुलेंस और दूसरी सहूलियात का जायजा लिया। इस मौके पर वजीर आला ने कोरोना वायरस की तशखीस के लिए पंजाब में नई 8 लैब्स बनाने और 62 करोड़ रुपए के फंड जारी करने का ऐलान भी किया। इसमें जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, आपने देखा, हमने मेरे ख्याल में 9 दिन पहले ही विजिट किया था। अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरा हॉस्पिटल आपके सामने भी बड़ा बहुत बड़ी हमारी एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत इसके ऊपर काम किया है। मेरे ख्याल में ये शाबाश की मुस्तहक हैं। मैं इनको शाबाश दूंगा पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को जिन्होंने यहाँ पे काम किया, हेल्थ डिपार्टमेंट को। अब स्पेशली जो हमारी तवज्जो होगी वो ये होगी कि डायग्नोस्टिक किट्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा है, हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के टेस्ट कर सकें, और उसके लिए जो 8 लेबॉर्ट्रीज़ के लिए हमने 62 करोड़ दी है, मेरे ख्याल में अब सब के ऊपर काम स्टार्ट हो चुका है। जब वो लेबॉर्ट्रीज बन जाएंगी फिर हमारी कैपेसिटी बढ़ जाएगी, फिर टेस्टिंग भी हमारी ज़्यादा होगी। जो हमारे डॉक्टर्स बैठे होंगे ट्रायज में, वो डिसाइड करेंगे आया वो क्वारंटीन सेंटर में जा रहे हैं जो हमारा काला शाह काकू में डेवलप हुआ है, या वो मेयो अस्पताल जाएंगे उनकी, या वो PKLI जाएंगे, या यहाँ रखे जाएंगे। वो सब डिसीजंस यहीं से होंगी। काला शाह काकू में वो वहाँ पर रहेंगे, 24 घंटे में उनका रिजल्ट आ जाएगा। जो अगर वो पॉजिटिव हैं तो वो इनको यहाँ पर एक्सपो सेंटर के हॉस्पिटल में शिफ्ट कर देंगे। अगर नेगेटिव है तो वो लोग वहाँ से ही घर चले जाएंगे। दूसरी जानिब पंजाब में लॉकडाउन से मुतासिरा मुस्तहिक अफराद को इमदाद की आसान फराहमी के लिए सूबाई हुकूमत ने SMS सर्विस मुतारिफ करवा दी है। इस सर्विस के तहत मुस्तहिक अफराद बिना कोई फॉर्म पुर किए 8070 पर SMS करके इमदाद वसूल कर सकते हैं। हुकूमत के वज़ा करदा तरीक़ाकार के मुताबिक मुस्तहिक अफराद 8070 पर इमदाद, अपना नाम और शनाख्ती कार्ड नंबर लिखकर भेजेंगे। नादरा से SMS भेजने वाले फर्द का रिकॉर्ड चेक करने के बाद हुकूमत इजी पैसा अकाउंट का नंबर भेजेगी। पढ़े लिखे अफराद वेबसाइट और ऐप के जरिए भी फॉर्म जमा करवा सकते हैं। 1 अप्रैल से शुरू किए जाने वाले इस इमदादी पैकेज के तहत सूबे भर के 25 लाख जरूरतमंद खानदानों को 4000 रुपए माहाना की माली इमदाद दी जाएगी, जिसके लिए हुकूमत पंजाब ने कोरोना के खुसूसी बजट से 10 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। इस मंसूबे की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा तहरीक इंसाफ जमशेद चीमा साहब। बहुत शुक्रिया आपका चीमा साहब। चीमा साहब, क्या कहेंगे आप इस मंसूबे के तहत फराहम करदा रकूम में शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए क्या इकदामात किए गए हैं हुकूमत पंजाब की जानिब से? इस वक्त जितने भी लोगों ने अप्लाई किया है सिस्टम के लिए, पैसों के लिए, उन्होंने जिस वेबसाइट पे अप्लाई किया है उनकी जो इन्फॉर्मेशन है, उनका मोबाइल नंबर और उनका शनाख्ती कार्ड पे जो भी इन्फॉर्मेशन है, उस इन्फॉर्मेशन को नादरा जो है वो वेरीफाई करेगा। नादरा की वेरिफिकेशन के बाद कि उस बंदे के नाम पे कोई गाड़ी ना हो, उस बंदे के नाम पे आप कह लेंगे उसकी बीवी जॉब ना करती हो, खुद जॉब ना करता, सरकारी जॉब ना करता हो, उसके नाम को प्रॉपर्टी ना हो, उसके नाम को कार ना हो, उसका बिल आप कह लेंगे 10,000 से कम हो। सो मैं समझता हूँ कि ये 3-4 फ़िल्टर बनते हैं। 3-4 फ़िल्टर काफ़ी हैं इस बात के लिए कि किसी नाहक किसी बंदे को चले जाएं, हकदार को ना जाएं। तो 3-4 फ़िल्टर लगाने के बाद जो लिस्ट हमारे पास आएगी वो आप कह लें कि उसको हम देंगे। तो चीमा साहब, क्या इस मंसूबे के तहत मुख्तस की गई रकम में इजाफे का कोई हुकूमती प्लान भी है? इसमें किसी भी कीमत पर आवाम को जैसे कहते हैं महरूम रहने देना खुराक से, कि वो सांस का रिश्ता बरकरार न रख सकें, भूख से मरें, वो नहीं होगा।
उसके लिए रकम कितनी भी खर्च करनी पड़े, 100 अरब खर्च करनी पड़े, 200 अरब खर्च करनी पड़े, 300 अरब खर्च करनी पड़े, अवाम पहले हैं। PSDP की बात कर लें, डेवलपमेंट की बात कर लें, फ्यूचर प्लान्स की बात कर लें, वो सारी बाद में है। यहाँ जितनी भी गवर्नमेंट को खर्च करनी पड़ेगी रकम इलाज पे और खुराक पे हकदारों को वो दी जाएगी। इसमें कोई किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये बेसिकली जो फंड है या ये जो प्लान है या बजट जो रखा जाएगा ये नीड बेस है। नीड बेस से मुराद ये है कि इलाज और खुराक, इलाज और खुराक पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, बजट कितना भी खर्च हो। जिस तरह अभी पंजाब गवर्नमेंट ने आप कह लें कि 10 अरब दिया है, फेडरल गवर्नमेंट ऑलरेडी पहले मतलब एहसास प्रोग्राम में 200 पहले सालों में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 100 अरब होता था, 200 अरब किया है। और फिर उसमें अगर फर्दर कोई इजाफा करना पड़ा वो ज़रूर करेंगे, 3000 रुपये पर मंथ के हिसाब से पहले देंगे। और फिर ये भी है कि बाज़ जगह पे जहाँ पंजाब गवर्नमेंट का 4000 रुपये आ रहा है वो बंदे क्वालिफाई करते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट के पैसे भी ले सकते हैं। लिहाजा आप कह लें कि इसमें बढ़ाने का जो ऑप्शन है वो मौजूद है, और कितना बढ़ाने का वो लिमिट नहीं है। इंसानों की ज़िंदगी पहले है, बाकी सारी बातें बाद में। चीमा साहब, मुस्तहिक अफराद और दिहाड़ीदार तबके की आसानी के लिए और कौन से इकदाम ज़ेरे गौर हैं? बेसिकली आप कह लें कि जो भी डेली वेजेस वाले लोग हैं, डेली वेजेस वाले लोग जो हैं मैक्सिमम 2-3 जगह पे काम करते हैं। एक तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में काम करते हैं जिसे गवर्नमेंट खोल रही है, दूसरा ज़राअत में बहुत सारा मतलब 44% आपके जो लोग हैं 44% वो ज़राअत से रिलेटेड हैं, मतलब एग्रीकल्चर लेबर में हैं। वो सेक्टर गवर्नमेंट ने खोला हुआ है, उसको बंद नहीं किया। फिर आप कह लें कि ये जो एक्सपोर्ट सेक्टर है, एक्सपोर्ट सेक्टर में आप कह लें कि मैन्युफैक्चरिंग की भी इजाज़त है और एक्सपोर्ट में भी पैकेज भी दिया जा रहा है और किसी तरह की रुकावट भी नहीं डाली जा रही। फिर ट्रांसपोर्ट सेक्टर के साथ बहुत सारे लोग हैं कि बहुत सारी दिहाड़ी, तकरीबन ट्रांसपोर्ट सेक्टर में कोई भी परमानेंट जॉब नहीं लोगों की, वो दिहाड़ीदार हैं। तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर को भी आप कह लें कि पार्शियली खोला जा रहा है। लिहाजा आप कह लें कि जहाँ जहाँ मेन लोग काम करते हैं दिहाड़ीदार लोग, उन सेक्टर्स को गवर्नमेंट चला के रखने की कोशिश कर रही है। और मैं समझता हूँ कि शायद 15 के बाद काफ़ी हद तक फुल स्केल पे ये चलना शुरू हो जाएंगे ये जो सेक्टर्स हैं। फिर जहाँ जहाँ दिहाड़ीदार तबके को इसके बावजूद जहाँ सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी वो सपोर्ट भी की जाएगी, जिसे कहते हैं इमदाद की शक्ल में। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जमशेद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे। कोरोना वायरस की वबा फैलने से पहले सड़कों पर लगे कैंप्स, ब्लड बैंक और अस्पतालों में जाकर थैलेसीमिया के मरीजों को खून का अतिया दिया जाता था। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से लगे जुज़वी या मुकम्मल लॉकडाउन की वजह से थैलेसीमिया ब्लड बैंक्स में खून का अतिया करने वालों की शदीद किल्लत हो गई है, जिसकी वजह से शहर भर में थैलेसीमिया के मरज में मुब्तला सैकड़ों बच्चों की कीमती जिंदगियों को खतरात लाहक हो गए हैं, क्योंकि उनको 10 से 15 दिनों में खून की जरूरत पड़ती है। इस कमी को मद्देनजर रखते हुए मुख्तलिफ इदारों ने खून की अतियात इकट्ठे करने के लिए होम सर्विस का ऐलान किया है। इस सर्विस के तहत थैलेसीमिया के मरीजों को रजाकाराना तौर पर खून अतिया करने के ख्वाहिशमंद हजरात ब्लड बैंक्स या अस्पताल आने की बजाय घर बैठे खून अतिया कर सकेंगे। इस सर्विस से मुतालिक मजीद जानते हैं। कहिएगा कि इस वक्त शहर लाहौर में कितने लोगों को थैलेसीमिया का मरज लाहक है और इनमें बच्चों की तादाद कितनी है? इस वक्त लाहौर में तकरीबन 7 से 8 हज़ार के दरमियान जो मरीज़ हैं वो रजिस्टर्ड हैं थैलेसीमिया के डिफरेंट सोसाइटीज़ के पास। और अगर हम 12 साल को एक रेफरेंस एज रखें तो तकरीबन 80% तादाद जो है वो बच्चों की है। यानी आप कह सकते हैं कि लगभग 5-1 हज़ार के करीब जो पेशेंट्स हैं वो बच्चे हैं इसमें। ठीक है, तो होम सर्विस शुरू करने से खून की मतलूबा मिकदार हासिल हो सकेगी? अच्छा देखें, चूँकि मुल्क में इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से एक इमरजेंसी इनाफिस कर दी गई है, इसलिए जो वॉक इन पेशेंट था, जो वॉक इन डोनर था और जो स्कूलों और कॉलेजेस में जाके एक कलेक्शन की जाती थी वो बंद है। तो उसका एक नुकसान ये हुआ कि जो डोनर्स हैं और जो ट्रांसफ्यूजन का रेट है वो क्या कहते हैं गिर गया है और डोनर्स का एक ब्लड की शॉर्टफॉल हो गई है। तो इन फाउंडेशंस ने अब ये कोशिश की है कि ये सर्विस दी जाए कि जो लोग डोनर्स हैं और जो वॉलंटियर करना चाहते हैं, डोनेट करना चाहते हैं ब्लड, घर पर उनको ये सर्विस दी जाए कि उनसे ब्लड ले लिया जाए। अब उसकी एक जो भी देखने में आई है कि इतना
पॉजिटिव रिस्पांस तो नहीं है, चूंकि लोग अभी पीपल आर स्टिल स्केयर्ड कि जब कोई घर में जाता है तो 3-4 लोगों का हमला होता है, गाड़ी जाती है, वो वहाँ घर में बैठते हैं, कोई नर्स है, कोई डॉक्टर है, कोई पैरामेडिकल स्टाफ है, जिस वजह से लोग इतने रिस्पॉन्सिव नहीं हैं। लेकिन बहरहाल एक कोशिश जारी है कि जितना ज़्यादा लोगों को परसू किया जाए कि वो ब्लड दें और ये जो थैलेसीमिया के पेशेंट्स हैं इनको कैटर किया जा सके। तो इस होम सर्विस में और कौन कौन से इदारे शामिल हैं? अच्छा, इस वक्त लाहौर में तकरीबन 5 सोसाइटीज़ जो हैं वो ये काम कर रही हैं, जिसमें जहां ब्लड ट्रांसफ्यूजन और ट्रीटमेंट की फैसिलिटी अवेलेबल है। इसमें से सुंदस फाउंडेशन जो है वो होम सर्विस प्रोवाइड कर रही है और थैलेसीमिया सोसाइटी जो है वो होम सर्विस वो कर रही है, ताकि लोगों को परसू किया जाए कि वो घर में ही अपना ब्लड डोनेट कर दें और वहीं पर एक फैसिलिटी उनको दी जाए। तो ये कहिएगा कि किस तरह से ये ब्लड जो है वो कलेक्ट किया जाएगा, इसका तरीक़ाकार क्या होगा, किस तरह से जो घर बैठे अफराद जो खून का अतिया देना चाहते हैं वो आपसे रब्ता कर सके, या जो भी NGOs या जो भी इदारे जो हैं वो ब्लड इकट्ठा करना चाहते हैं उनसे रब्ता हो सकेगा? अच्छा देखिए, बुनियादी तौर पर ये मोबाइल वैन्स होती हैं जो जहाँ से कॉल आती है वहाँ पर उस एड्रेस पर जाती हैं। इनके साथ एक डॉक्टर होते हैं, पैरामेडिकल स्टाफ होता है, नर्सेज होती हैं, रेफ्रिजरेटर होता है। वहाँ पर ये लोगों के घर में जाके जो भी वो फैसिलिटी बेडरूम में जहाँ भी वो इनको एक्सेस देते हैं वहाँ पर उनसे ब्लड लेते हैं, उसी वक्त वो रेफ्रिजरेटर में प्रिजर्व हो जाता है और ये तरीका, और गाड़ी उनके घर से ब्लड लेकर अपना इंस्टीट्यूशन तक वापस आती है। जी जनाब, तो ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन शहर लाहौर से। अब मुझे सना ताहिर को दीजिए इजाजत। इस्लामाबाद के अहवाल के साथ आपको ज्वाइन करेंगी रजिया खान। ओवर टू यू रजिया। वेलकम बैक। बढ़ते हैं अपनी पहली खबर की जानिब। नाजरीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुल्क में तामीराती शोबे के लिए मराद के बड़े पैकेज का ऐलान कर दिया। पैकेज का ऐलान करते हुए इनका कहना था कि इस साल तामीराती शोबे में सरमायाकारी करने वालों से ज़राए आमदन के बारे में सवाल नहीं होगा। तामीराती शोबे पर टैक्स की शरह फिक्स कर रहे हैं, जिसके नतीजे में इस शोबे की टैक्सों की मजमूई शरह कम हो जाएगी। नए पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में तामीरात करने वालों को 90% टैक्स की रियायत देंगे। इब्तिदाई तौर पर इस स्कीम के लिए 30 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। स्टील और सीमेंट के अलावा तामीराती मवाद और खिदमात पर सर्विसेज टैक्स माफ किया जा रहा है। इसी तरह अगर कोई अपना मकान फरोख्त करेगा तो इससे कैपिटल गेन टैक्स वसूल नहीं किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म के कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के इस मेगा प्रोजेक्ट के हवाले से ये बताइएगा कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए ये मेगा पैकेज किस तरह हमारी मईशत के लिए संगे मील साबित होगा? इस वक्त ये पैकेज आना वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से एक खुशाइन बात है, पूरी टीम की तरफ से, और काफी ऐसे से इस पैकेज के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए वो काम कर रहे थे और फाइनली इस वक्त उन्होंने ये स्टेप लिया है। और मैं समझता हूँ कि ये इंडस्ट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको इंडस्ट्री डिक्लेयर करना सबसे इम्पोर्टेंट था, जो 70 साल में नहीं हुआ, जो बैकबोन होती है, मेन इंडस्ट्री होती है पूरी दुनिया की। और मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा टाइम है इस वक्त इस इंडस्ट्री को चलाना, इसके टैक्स के इश्यूज, आम लोगों को घर देना, 50 लाख घरों का जो उन्होंने वादा किया उसकी पॉलिसीज में लोगों को सब्सिडाइज करना। मतलब ये जो 30 बिलियन भी दिए गए हैं ये आम लोगों को दिए गए हैं, जिनके इंटरेस्ट रेट अगर 12% है तो 6% दिए जाएंगे, 6% गवर्नमेंट देगी ताकि उनकी इंस्टॉलमेंट कम हो। तो ये बहुत अच्छा पैकेज है। इससे एक्टिविटी बढ़ेगी, कच्ची आबादियां खत्म होगी, प्लान स्कीम होगी, लोगों को अपना घर मिलेगा और लोग उसमें तहफ़्फ़ुज़ महफूज भी होंगे। और मैं समझता हूँ कि एजुकेशन, हेल्थ अगर प्लान स्कीम होगी तो अच्छे तरीके से होगी, ना कि हम कच्ची आबादियों में लोगों को आबाद करें, इलीगल कंस्ट्रक्शन की तरफ जाएं और कॉर्पोरेट सेक्टर डिजाइन होगा। ये बताइएगा कि इस पैकेज से कौन से लोग जो हैं वो फायदा उठा सकेंगे? मैं समझता हूँ कि इससे जितनी भी अलाइड इंडस्ट्रीज है, सीमेंट वाले, स्टील वाले, डोर वाले, पेंट वाले, केमिकल वाले, वुडन वाले, प्लास्टिक वाले, स्विचेस वाले, वायरिंग वाले, मतलब आप इससे कनेक्शन करते रहेंगे तो डायरेक्टली तो 40 इंडस्ट्रीज डायरेक्ट इंडस्ट्रीज है और बाकी इनडायरेक्टली उसके साथ जो अलाइड इंडस्ट्रीज होती है वो है। टोटल 72 इंडस्ट्रीज इससे वाबस्ता होती है, तो इनको फायदा होगा। आम लोगों को घर मिलेगा सस्ती इंस्टॉलमेंट पे। मतलब एक तो प्राइस होगी 30 लाख रुपए वो कह रहे हैं हाउसिंग का हम प्राइस रखेंगे, दूसरा वो कह रहे हैं कि उस प्राइस में भी फाइनेंसिंग होगी, तो फाइनेंस इन्वॉल्व होना। तो ये जब इंडस्ट्री डिक्लेयर होगी तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट इसमें इन्वॉल्वमेंट शुरू कर देंगे, तो कैश फ्लो आपका होगा तो एक्टिविटी ज्यादा और तेज होगी। आम लोगों को सस्ते घर मिलने का मतलब है कि आम लोगों को जो जरूरत है वो पूरी होगी। शॉर्टफॉल है 10 मिलियन घरों का आपका, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 10 से 12 मिलियन शॉर्टफॉल है, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, तो वो लोगों को घर मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्टिविटी होगी तो आपके सारे जॉब क्रिएशन होगी, मैक्सिमम लोगों को नौकरियां मिल सकेगी।
تو یہ بہت میں سمجھتا ہوں ہر جگہ پوری دنیا میں مدر انڈسٹری کہا جاتا ہے، اور اس کا انسینٹیو اسی لیے دیا جاتا ہے کہ یہ کوئی اسٹارٹ ہو تاکہ کنٹری پہ کم بوجھ ہو، اکانومی ایکٹیویٹی آپ کی موو کر سکے۔ بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کے لیے۔ وزیراعظم عمران خان نے کورونا وائرس کے خلاف اقدامات کو مزید مؤثر بنانے کے لیے ٹائیگر فورس بنانے اور ریلیف فنڈ قائم کرنے کا اعلان کر دیا۔ قوم سے خطاب میں وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ اس وقت ساری دنیا کورونا وائرس کی جنگ لڑ رہی ہے اور ہر ملک اپنی استعداد کے مطابق لڑ رہا ہے۔ وزیراعظم کا مزید کہنا تھا کہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ اس کے ذریعے لوگوں تک پیسہ پہنچایا جائے۔ ٹائیگر فورس بنانے کا اعلان کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ کورونا سے ریلیف کے لیے ٹائیگر فورس بنا رہا ہوں۔ یہ نوجوانوں کی وہ فورس ہوگی جو ہماری کمی کو فوج اور ہماری انتظامیہ سے مل کر پوری کرے گی۔ پاکستان ریلوے نے کورونا کے خلاف جنگ میں اپنا حصہ ڈالتے ہوئے کورونا مریضوں کے لیے قرنطینہ سینٹر قائم کر دیا ہے۔ قرنطینہ سینٹر 6 ڈبوں پر مشتمل ہے۔ ملک کے 7 بڑے ریلوے اسٹیشنز پر یہ سینٹر قائم کر دیا گیا ہے۔ ہر قرنطینہ سینٹر میں 50 مریضوں کے لیے سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ قرنطینہ سینٹر میں 6 ڈبوں پر مشتمل انتہائی نگہداشت کا وارڈ بھی بنایا گیا ہے۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی جانب سے ملک بھر کے 500 سے زائد ریلوے اسٹیشنز کو ضرورت پڑنے پر قرنطینہ مراکز بنانے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں وفاقی وزیر ریلوے سے۔ شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ ریلوے کی جانب سے ریل بوگیوں میں بنائے جانے والے قرنطینہ سینٹر کتنے ہیں اور کس طرح کام کر رہے ہیں؟ ہمارے پاس 1700 بوگیاں ہیں جی، اور 1300 ہمارے پاس کیبنز ہیں، اور اگر یہ 1300 کیبنز جو ہیں وہ 2000 بھی بن سکتے ہیں، کیونکہ یہ وہ 1300 ہے جس میں باتھ رومز ہیں، تو 500 800 ہمارے 870-80 کلومیٹر میں ہمارے 500 550 ریلوے اسٹیشن ہیں۔ جس جگہ پہ بھی ضرورت ہو ہم اس ہاسپٹل کو پہنچا سکتے ہیں۔ ابھی ہم نے 7 اسٹیشنوں پہ ہاسپٹل بنا دیے ہیں، سکھر میں، کراچی میں، لاہور میں، راولپنڈی میں اور کوئٹہ میں اور پشاور میں۔ یہ 7 ہم نے ہاسپٹل بنائے ہیں جس میں 200 سے 300 افراد جو ہیں وہ سیپریٹلی ڈیل کیے جا سکتے ہیں آئسولیشن کے لیے، اور یہ اس خیال سے کہ یہ 15 دن بڑے اہم ہیں۔ ان 15 دن میں خدا نہ خواستہ اگر یہ وبا پھیلتی ہے اور اگر اس کوئی ضرورت پیش آئے تو ہم 7 میجر اسٹیشن پہ یہ کم و بیش ہم 2000 لوگوں کو اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں، اور ہمارے ہر ان شہروں میں ہاسپٹل بھی اپنے ہیں۔ ہم نے ہاسپٹل میں بھی آئسولیشن وارڈ بنا دیے ہیں تاکہ ضرورت پڑنے پر وہ وارڈ بھی استعمال ہو سکیں، اور 2000 تو ہم یہ یوز کر سکتے ہیں کہ انہی 7 شہروں میں ہمارے پاس 7 جگہ پہ ہمارے پاس کوئی 46-48 ہاسپٹل ہیں، جس میں سے کہ بڑے ہاسپٹل 8 سے 12 ہیں، باقی ہماری جو ہے وہ چھوٹے ہاسپٹل ہیں۔ یہ سارے انگریزوں کے وقت کے بنے ہاسپٹل ہیں جو سارے کے سارے اکاموڈیٹ ہو سکتے ہیں۔ جی شیخ صاحب، پورا ملک اس وقت کورونا سے لڑنے میں مصروف ہے، ایسے میں آپ کے خیال میں کب تک ریلوے کا نظام بحال ہو سکے گا؟ دیکھیں، ہمارے پاس کوئی 30% لوگوں کو جو بیماری ہوئی ہے وہ مقامی ہوئی ہے ان لوگوں سے، باقی یہ لوگ جو ہیں وہ 152 لوگ جو ہیں دوسرے ملکوں سے آئے ہیں، اور کوئی جو 700-800 لوگ ہیں وہ ہمارے جو ہیں وہ ایران سے آئے ہیں۔ تو یہ باہر سے امپورٹڈ ہمارے پاس جو پیشنٹ ہیں وہ زیادہ ہیں، لیکن 15 دن میں ہمیں اس کا سارا پتہ لگ جائے گا کہ یہ بڑھنی ہے یا کم ہونی ہے۔ اگر بڑھنی ہے تو ان 15 دنوں میں اس نے اپنے پیک کی طرف جانا ہے، اگر کم ہونی ہے تو ان 15 دنوں میں ان 15 تاریخ تک اس نے اترنا شروع ہو جانا ہے اور اس میں ڈاؤن فال شروع ہو جانا ہے۔ اس لیے میں حساب کتاب سے 15 دن بتا رہا ہوں، کوئی اس میں پیشنٹ کوئی نہیں کر رہا۔ جی بہت شکریہ شیخ صاحب۔ اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ نے کورونا وائرس پر قابو پانے کے لیے اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں 20 جراثیم کش واک تھرو گیٹس لگانے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ اسلام آباد میں اس مہلک وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ اس ضمن میں ضلعی انتظامیہ کی ہدایت کی روشنی میں جراثیم کش واک تھرو گیٹس لگانے کے لیے کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ابتدائی طور پر یہ جراثیم کش واک تھرو گیٹ اسلام آباد کی سبزی منڈی میں 2 گیٹ، پاک سیکریٹریٹ میں 3 گیٹ، اسلام آباد میں واقع 8 کچی آبادیوں میں 8 گیٹ، اسلام آباد کی پناہ گاہوں میں 4 گیٹ اور دیگر پبلک مقامات پر لگائے جا رہے ہیں۔ یہ واک تھرو گیٹ کتنے مؤثر ہیں اور ان کی تنصیب کب تک مکمل ہو جائے گی، اس حوالے سے بات کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات سے۔ حمزہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جراثیم کش واک تھرو گیٹس کہاں لگائے جائیں گے اور یہ کب تک قابل استعمال ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ ہم نے اسلام آباد میں جو ہمارا انیشل پلان ہے وہ یہ کہ ہم 20 جگہوں پہ یہ نصب کریں گے، ان تمام جگہوں پر جو ہائی ڈینسٹی ہیں، جیسے ہم نے سبزی منڈی میں انسٹال کیا، اب ہم پارک سیکریٹریٹ میں انسٹال کر رہے ہیں، اسی طرح ہم نے یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر کیا ہے،
اب اسی طرف ہم کورٹس کے باہر انسٹال کرنا چاہ رہے ہیں. ہم نے تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی ڈائریکشن دے دی ہیں کہ وہ اپنی سوسائٹی اسکیمز میں انٹری ایگزٹ پوائنٹس پہ یہ لگائیں. تمام انڈسٹریز جو کہ نیسسری انڈسٹریز ہیں جنہوں نے چلنا ہی چلنا ہے اور وہ افورڈ بھی کر سکتے ہیں, ان سب کو بھی ہم نے ہدایت دے دی ہے کہ وہ اپنے انٹری ایگزٹ گیٹ پہ لگائیں. تو ہمارا پلان یہ ہے کہ جب لاک ڈاؤن ہمارا تھوڑا کم ہو جائے گا, اس کو مطلب کھولا جائے گا, تو اس تمام مراکز میں بھی ہم یہ انسٹال کر چکے ہوں گے اس سے پہلے ان دا نیکسٹ 7-8 days. اور تمام جو پرائیویٹ اسٹیبلشمنٹس ہیں جہاں پر بہت زیادہ لوگوں کا آنا جانا ہے وہاں پر بھی ہم انسٹال کر رہے ہوں گے. اس کے لیے ہم نے کافی سارے وینڈرز بھی ارینج کر لیے ہیں اور گورنمنٹ کی اس سے کوئی پیسہ چارج کیے بغیر یہ کام اپنی مدد آپ کے تحت ہم لوگوں کو کنونس کرے گا اور کچھ اپنے بجٹ سے ہی ہم اس سے کام چلوا رہے ہیں. جی, لیکن حمزہ صاحب, کیا مستقبل میں ضرورت پڑنے پر ان کی تعداد بھی بڑھائی جا سکے گی؟ بالکل ان کی تعداد بڑھائی جا سکے گی. اس کی وجہ یہ کہ سارے کا سارا انڈیجنس ہے, اس میں کوئی چیز بھی باہر سے لانے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں سمپل 4 سے 5 پائپس ہوتی ہیں جن میں اسپرنکلر انسٹال کیے جاتے ہیں جو کہ آلریڈی آپ کو پتا لوگوں کے گھروں میں بھی لگے ہوتے ہیں, بڑے بڑے پارکس والے بھی اس کو لگاتے ہیں. اور اسپرنکلر کے پیچھے جو پانی کی ٹینکی ہے وہ بھی پاکستان میں بنتی ہے. پانی کی ٹینکی کے اندر ایک پانی ہوتا ہے اور ساتھ 1% اس میں کیمیکل ہوتا ہے, اور وہ کیمیکل صرف کیمیکل کی تھوڑی بہت شارٹیج ہوتی ہے جو ہم نے فیکٹریز کو, فارما انڈسٹریز کو اور کیمیکل انڈسٹریز کو کہا ہوا ہے کہ وہ ہمیں بنا کے دینا شروع کرتے ہیں. اس کا فارمولا بھی ہمیں NIS نے دیا ہوا ہے. تو یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے لیے کوئی مطلب جو لوکلی اویلیبل نہ ہو, تو ہم اس کو بڑھائیں گے بھی. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اسلام آباد کے ہر انٹری ایگزٹ گیٹ کے اوپر یہ واک تھرو گیٹس لگنا شروع ہو جائیں. جو ہم اپنے خرچے سے کر سکتے ہیں وہ تو ہم 20 کا ہمارا پلان ہے, لیکن ایونچولی ہم نے پبلک کو بھی کہنا ہے, پرائیویٹ انٹرپرائزز کو بھی کہنا ہے, پرائیویٹ میڈیا ہاؤسز کو بھی کہنا ہے, کیونکہ ان کا کام تو چلتا رہتا ہے 24 آورس, تو وہ اپنی ہر اسٹیبلشمنٹ کے باہر اس کو ضرور لگائیں. جی, بہت شکریہ حمزہ صاحب پروگرام میں شرکت کے لیے. یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن. میں آپ کی ہوسٹ رضیہ خان اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گی شہر اقتدار کی خاص خبروں کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت, لیکن گھر میں رہیں, محفوظ رہیں. اللہ حافظ.